अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम। अगर मेरी तरह आपके भी बाल गिर रहे हैं तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं। हम आपसे कुछ रेमेडीज़ शेयर करेंगे, इससे आपके बाल गिरना बंद हो जाएंगे और नए बाल भी उगना शुरू हो जाएंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। नाज़रीन कराम, अब बालों का गिरना या हेयर लॉस जो है वो बहुत ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है। मेल के साथ फीमेल जो है वो भी इस मर्ज़ में मुब्तला हो रहे हैं। डेली 50 से 100 बार गिरते हैं, तो इसको कंट्रोल किया जा सकता है। मर्दों में जो है बाल गिरना बहुत ज़्यादा होता है, इसको एलोपेशिया कहते हैं या बाल चर भी कहा जाता है। मर्दों में फ्रंट साइड जो है वो आहिस्ता आहिस्ता, जिसको माथा भी कहते हैं, वहाँ से बाल जो है वो ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं। और बाज़ औक़ात जो है वो सर की बैक साइड से भी या बिल्कुल ऊपर जहाँ चोटी होती है वहाँ से भी बाल गिरना जो है वो स्टार्ट हो जाते हैं। बाज़ औक़ात ये बाल एकदम से गिरना शुरू हो जाते हैं और तकरीबन आधा सर जो है वो बिल्कुल खाली हो जाता है। इसके अलावा नाजरीन कराम, ये एलोपेशिया इसको कहा जाता है। आपके बाल जो है वो इन बातों की वजह से गिरते हैं। सबसे पहले नंबर पर है थिनिंग ऑन टॉप ऑफ हेड। नाज़रीन कराम, आपके बाल इन बातों की वजह से गिरते हैं। पहले नंबर पर आपके बालों की जड़ें कमज़ोर होना शुरू हो जाती हैं। ये जड़ें या तो डैंड्रफ की वजह से कमज़ोर हो जाती हैं या कोई फंगल इन्फेक्शन जो है वो इनको कमज़ोर करना शुरू कर देती है। नाज़रीन कराम, अगर डैंड्रफ की वजह से ये सारा मसला हो रहा है तो आप जैतून के तेल से जो है मसाज करें, तो कुछ ही दिनों में ये आपका मसला हल हो जाएगा। और दूसरे नंबर पर जो है, अगर कोई फंगस एक्टिविटी की वजह से बाल गिर रहे हैं, उसकी जड़ें कमज़ोर हो रही हैं, तो फौरी तौर पर अपने डॉक्टर से रुजू करें। वो आपको एंटी फंगल जो है वो ट्रीटमेंट स्टार्ट करा देगा। कुछ शैम्पूज़ भी मौजूद हैं, कुछ लोशन मौजूद हैं, या फिर ओरल टैबलेट्स कैप्सूल भी अवेलेबल हैं। इसके अलावा सिरप भी अवेलेबल हैं। तो ये सारी डोजेज फार्म जो है वो बेस्ट चॉइस करके आपके लिए आपको तजवीज़ कर देगा। इसके अलावा अब बॉल्ड स्पॉट्स जो हैं वो सर में बनना शुरू हो जाते हैं। गंजेपन के स्पॉट्स जो हैं वो जगह जगह बनने की वजह से वहाँ से बालों की जड़ें कमज़ोर होती हैं। ईवन के बाल जो हैं बिल्कुल बुनियाद से गिरना शुरू हो जाते हैं। अगर बाल्ड स्पॉट्स एक दफ़ा बन जाएं तो अब उस जगह पर बाल जो है उगना बिल्कुल नामुमकिन सा हो जाता है। नाजरीन कराम, अगर आपके सर में कुछ बाल्ड स्पॉट जिस तरह के तस्वीरों में नज़र आ रहे हैं तो फ़ौरन अपने डॉक्टर से रुजू करें। इस सूरत में जो है बिल्कुल आप कोताही ना करें। इसके अलावा अगर आपको कोई फ़िज़िकल या इमोशनल शॉक लगा है, फ़िज़िकल इमोशनल शॉक नाजरीन कराम इस तरह हो सकता है, कोई सडन जो है आप किसी परेशानी में मुब्तला हो गए हैं तो उसकी वजह से भी जो है आपके बाल गिरना जो है वो स्टार्ट हो सकते हैं। और ये जो है सडन हेयर लॉस इसको कहा जाएगा, और कुछ ही दिनों में आप जो है वो बिल्कुल गंजे हो जाएंगे। इसके अलावा बाल गिरने के साथ साथ आपके बाल जो है वो कमज़ोर होना भी शुरू हो जाएंगे और वाइट होना भी शुरू हो जाएंगे। बालों में चांदी भी आ सकती है। इसके अलावा कैंसर कीमोथेरापी की वजह से भी नाज़रीन कराम बाल गिरते हैं। कुछ केमिकल ट्रीटमेंट की वजह से जो है वो इंसान के बाल जो है आहिस्ता आहिस्ता गिरना शुरू हो जाते हैं। कीमोथेरापी के साइड इफ़ेक्ट में कुछ ड्रग्स इस तरह की होती हैं जो कि इंसान के बाल को गिरा देती हैं। नाजरीन कराम, एक बीमारी होती है, इसको एंड्रोजेनिक एलोपेशिया का नाम दिया गया है। ये बीमारी फैमिली हिस्ट्री की वजह से होती है। ये मेल बाल्डनेस का भी बायस बनती है और फीमेल बाल्डनेस या उनके बालों को कमज़ोर करती है, जिसकी वजह से उनके बाल जो है वो तेज़ी से झड़ना शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा हार्मोनल चेंजेस की वजह से ये प्रॉब्लम हो सकती है। ये प्रॉब्लम परमानेंट भी हो सकती है और टेम्परेरी भी हो सकती है। तो हार्मोनल चेंजेस जो है वो बायस बनते हैं कुछ फंगस को ग्रोथ कराने में, जिस तरह रिंग वार्म जो है वो आहिस्ता आहिस्ता बालों को गिरा सकती है।
اس کے علاوہ کچھ میڈیکیشن اگر آپ یوز کر رہے ہیں اس سے بھی آپ کے بال گرنا شروع ہو جائیں گے، جیسا کہ ہارٹ کی میڈیسن ہے، بلڈ پریشر، کولیسٹرول کی میڈیسن ہو سکتی ہے، یا آپ کینسر کی میڈیسن استعمال کر رہے ہیں تو اس سے کینسر سیلز تو ختم ہوتے چلے جائیں گے، مگر آپ کے بہت جو دوسرے سائیڈ ایفیکٹ کے طور پر آپ کے بال گرنا بھی شروع ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ اگر کچھ لوگ اپنے ہیئر سٹائل کو بار بار یوز کرتے ہیں تو ہیئر سٹائل کو بار بار یوز کرنے سے بھی آپ کے بال جو ہے کمزور ہوتے ہیں اور گرنا شروع ہو جائیں گے۔ تو ایسے لوگ جو شوبز سے وابستہ ہیں یا الیکٹرانک میڈیا سے وابستہ ہیں تو اپنے بالوں کے سٹائل کو بار بار چینج کرنے سے بھی ایوائڈ کیا کریں۔ اس کے علاوہ سٹریس کی وجہ سے بھی آپ کے بال گر سکتے ہیں، کوئی سڈن شاک ملے یا آپ مسلسل سٹریس میں رہنا شروع کر دیں یا کوئی پریشانی ہو تو اس کی وجہ سے بھی بال گرنا جو ہے وہ عام سی بات ہے۔ جو لوگ فیمیل میں خاص کر پگ ٹیلز وغیرہ بناتی ہیں خواتین، یا ہاٹ آئل استعمال کرتی ہیں تو اس سے بھی ان کے بال گر سکتے ہیں۔ رسک فیکٹر میں سب سے پہلے ہم ایج کا تذکرہ کر لیتے ہیں کہ ایج کے ساتھ ساتھ بھی بال گرنا شروع ہو سکتے ہیں۔ کچھ لوگ 20 سے 30 سال کی عمر میں اپنے بال جو ہے وہ گنوا بیٹھتے ہیں، اور کچھ 50 سال کی عمر میں بھی ان کے بال بالکل صحیح ہوتے ہیں۔ تو ایج فیکٹر جو ہے وہ ویری کرتا ہے پرسن ٹو پرسن اور جنریشن ٹو جنریشن اور خاندان ٹو خاندان۔ تو ویٹ لاس جو ہے اس کی اگر سڈن ویٹ لاس ہو جائے تو اس میں آپ کے بال جو ہے وہ بھی گر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈائبٹیز کے مرض میں ٹائپ 1 ٹائپ 2 دونوں میں ہی بال گر سکتے ہیں۔ سٹریس پہلے ہی ذکر ہو چکا ہے، اور پور نیوٹریشنز، جو لوگ اچھی خوراک افورڈ نہیں کر سکتے تو ان میں بھی بال گرنے کا عمل شروع ہو سکتا ہے۔ ناظرین کرام، کچھ جاب یا ورک کی نوعیت بھی اس طرح کی ہو سکتی ہے کہ جس کی وجہ سے بال گر سکتے ہیں۔ تو ایسے مزدور جو کہ کیمیکل فیکٹریز وغیرہ میں کام کرتے ہیں یا فارما وغیرہ کے مزدور ہیں تو میڈیسن کے سائیڈ ایفیکٹ کی وجہ سے ان کے بال گر سکتے ہیں۔ اب گیلے بالوں میں اگر فوراً برش کیا جائے تو اس سے بھی بال کمزور ہو جاتے ہیں اور گر سکتے ہیں۔ تو بالوں کو پہلے ڈرائی کر لیں، پھر اس کے بعد برش وغیرہ کریں تو آپ اس مسئلے سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، سن لائٹ میں جو لوگ رہتے ہیں یا یو وی لائٹ کے انڈر کام کرتے ہیں تو اس سے بھی ان کے بال جو ہے وہ گر سکتے ہیں۔ جو لوگ کینسر کیمو تھراپی کراتے ہیں، ریگولر کراتے ہیں، تو وہ اگر پروٹیکٹیو میئرز ساتھ لے لیا کریں، پی پی ایز استعمال کر لیا کریں تو اس سے ان کے یہ مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ مثلا کولنگ کیپ ڈیورنگ کیمو تھراپی جو ہے اپنے بالوں کو ڈھانپ لیں کولنگ کیپ سے، اس سے آپ بچ سکتے ہیں، آپ کے بال نہیں گریں گے۔ آپ سموکنگ کرتے ہیں، آپ الکوہل پیتے ہیں تو ان بیماریوں سے چھٹکارا حاصل کریں، اس سے بھی آپ کے بال جو ہے وہ گرنا بند ہو جائیں گے۔ ناظرین اکرام، مسلسل سٹریس میں رہنے والے لوگوں کے بال بہت جلدی گرتے ہیں، تو آپ کوشش کیا کریں کہ پریشانی کو اپنے دماغ پر سوار نہ کیا کریں، یا ایسی جگہوں پر رہیں جہاں خوشیاں ہوں، یا ایسے مواقع تلاش کریں جہاں آپ خوش رہ سکیں۔ ناظرین اکرام، میرے چینل پر آنے کا شکریہ۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز بہت اچھی لگ رہی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔